अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे और बेसिकली ज़ाहिर है अदालती मामलात से जुड़ी खबरें हैं जो कि पेशरफ्त हो रही है मुख्तलिफ मुकदमात के सिलसिले में। अच्छा, एक चीज़ तो मुझे बड़ी क्लैरिटी से नज़र आ रही है कि कुछ मुकदमात तो वाक़तन इसलिए दायर किए गए हैं कि उसमें सज़ा दी जा सके इमरान खान साहब को, लेकिन कुछ मुकदमात सिर्फ़ और सिर्फ अजियत देने के लिए ही दायर किए गए हैं। उसमें जो मकसद है वो शायद सज़ा देना नहीं है और ना ही उसमें कोई ऐसी लंबी चौड़ी सज़ा बनती है कि जिसका कोई अहले इक़्तिदार को फ़ायदा हो। तो ज़्यादातर जो मुकदमात हैं वो इसी नौइयत के हैं कि जो सिर्फ प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक्स के हैं। और मैं आपको सच बताऊं तो ये जो इद्दत में निकाह का केस है, ये भी बुनियादी तौर पर इस मकसद के लिए दायर नहीं किया गया कि इसमें कोई इमरान खान साहब को बड़ी लंबी चौड़ी सज़ा हो जाएगी, बल्कि इसका भी मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जितनी देर ये केस चलेगा, गवाह आएंगे, गंद उछालेंगे, बात होगी मीडिया पर, पिछली बातें निकलेंगी, कोई और बयान दागेगा, कुछ और निकलेगा, तो ये सारी चीज़ें अंडर डिस्कशन रहेंगी, जिसकी वजह से इमरान खान साहब के कैरेक्टर के ऊपर बात होती रहेगी, बुशरा बीबी साहिबा की किरदार कुशी होती रहेगी और फिर सबकी नज़रों में ये बना के पेश किया जाएगा कि ये लोग अखलाकी तौर पर बड़े गिरे हुए लोग हैं और ये अखलाकी तौर पर इस काबिल नहीं है कि इनको लीडर समझा जाए। तो इस किस्म का एक इमेज बनाने के लिए ये मुकदमात किए गए हैं ताकि ये डिस्कशन में रहें चीज़ें, और इसकी वजह से ज़ाहिर है इमरान खान साहब को अजियत भी हो ज़हनी, और वो ये सोचें कि उनकी वजह से जो उनकी अहलियाँ हैं उनकी भी किरदार कुशी की जा रही है, उनके ऊपर संगीन और घिनौने इल्ज़ामात लगा कर तोहमतें लगाई जा रही हैं, तो ये सब करके उनको मज़ीद अंडर प्रेशर किया जाए और तोड़ा जा सके। तो ये मुकदमा अब जो इद्दत के निकाह वाला जो मामला है, ये आप इसके ऊपर अगर लाहौर हाई कोर्ट का एक डिसीजन है वो भी देखिए, ये कल राजा आमिर अब्बास साहब ने पोस्ट भी शेयर की हुई थी इस डिसीजन की। तो इसमें बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ है कि ये जो इद्दत का निकाह का मामला है ये एप्लीकेबल ही नहीं है कि इसमें सज़ा दी जाए, और उन्होंने कहा हुआ है कि ना ही इस किस्म के किसी निकाह को ज़िना करार दिया जा सकता है और ना ही इसको आप ये कह सकते हैं कि ये कोई बातिल निकाह है, यानी निकाह नहीं हुआ। तो इस जो हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में देखा जाए तो ये तो फिर निकाह का केस जो दायर किया गया ये तो कोई कानूनी हैसियत रखता नहीं है। लेकिन अगेन मैं ये बात कहूँगी कि वैसे तो बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनकी कोई कानूनी हैसियत बनती नहीं है लेकिन चलाए जा रहे हैं, और अगर अभी भी बेशक हाई कोर्ट का फैसला अपनी जगह मौजूद है, इसके बावजूद भी अगर किसी को इस बात की ख्वाहिश है कि इस केस में भी सज़ा देनी है तो वो जो चाहे उसका हुस्न करिश्मा साज करे, वो दिलवाई जा सकती है सज़ा। लेकिन मेरा अभी भी ज़ाती ख्याल ये है कि इस केस में सज़ा तो शायद नहीं सुनाई जाएगी, लेकिन जो इसके पसे पर्दा मुहर्रिकात हैं उसमें ये है चीज़ कि उनकी किरदार कुशी की जाए, और ये एक बुनियादी मकसद जो है वो नज़र आता है। अब जो दूसरा एक अहम मामला था तोशा खाना का फौजदारी केस का। अच्छा, तोशा खाना का जो मामला है ये काफ़ी लोग बड़े कॉम्प्लिकेटेड से चुके सिचुएशंस में रहते हैं, जो कानूनी मामलात हैं तो उसमें कन्फ्यूज़ हो जाते हैं और अक्सर बहुत से सवाल भी करते हैं कि ये तोशा खाना के केस की समझ नहीं आती। ये जो है केस इलेक्शन कमीशन में भी चल रहा है, ये हाई कोर्ट में भी चल रहा है, इसके ऊपर अपील भी है, इसका फौजदारी भी है, इसके ऊपर डी.सीट भी हो गए, तो ये क्या है। तो बेसिकली जो ये तोशा खाना का केस है ये बुनियादी तौर पर इसके दो पहलू थे। एक था कानूनी पहलू जो कि आप कह सकते हैं कि जिसमें डिसक्वालिफिकेशन और इलेक्शन कमीशन से मामलात जो थे वो उससे मुतालिक था, जबकि दूसरा जो था वो फौजदारी कानून था, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, और उसके जो हवाले से जो सारी कार्रवाई हुई थी वो सेशन कोर्ट में हुई, जिसमें दिलावर जज ने जो था वो आपको पता है कि सज़ा भी सुनाई और उसके बाद अब उसके ऊपर अपील भी चल रही है। जबकि जो इसका ये दूसरा वाला मामला था इलेक्शन कमीशन का, उसके ऊपर अभी जो है मामलात चल रहे हैं और उसके ऊपर अभी हतमी फैसला आना बाकी है, और ये फैसला कहा यह जा रहा है कि अगले वीक में सुनाया जाएगा। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा है कि इसके ऊपर अगर अगले इलेक्शन कमीशन के वकील को ये कहा गया था कि वो अपने दलाइल तहरीरी तौर पर जमा करा दें, अगर उन्होंने नहीं कराए 12 दिसंबर तक तो फिर जो दस्तयाब रिकॉर्ड है उसकी बुनियाद पर फैसला सुना दिया जाएगा। तो जो फौजदारी वाला मामला था उसके ऊपर इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन का जो डी.सीट वाला मामला था उसके ऊपर अभी सज़ा मुअत्तल नहीं हुई है। अगर वो सज़ा मुअत्तल हो जाती है तो फिर इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ने के लिए
اہل بھی قرار دیے جا سکتے ہیں، لیکن اگین آپ کو معلوم ہے کہ اس کا امکان کم ہے. اگر یہ ہوا بھی تو یہ صرف اس صورت میں ہوگا جب کسی اور کیس میں عمران خان صاحب کو سزا سنا دی جائے تاکہ وہ ڈسکوالیفائی ہی رہیں. تو ایک تو میں یہ چیز واضح کر دوں. دوسرا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو توشہ خانہ والا معاملہ تھا اس کے اوپر ایک اپیل بھی دائر کی گئی تھی اکتوبر میں، اور اکتوبر کی اس کیس کے حوالے سے جو اپیل تھی اس میں جنوری میں یہ طے کیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کا یہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دی جائے، اور دی بھی گئی. پھر انہوں نے کہا کہ جی 2 ہائی کورٹس میں درخواست ایک ساتھ نہیں ہو سکتی. پھر اس کی لمبی چوڑی تفصیل ہے. قصہ مختصر یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی بجائے عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ یہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں چلے. اس کے لیے لاہور ہائی کورٹ نے انہیں کہا کہ آپ وہاں سے اپنی اسلام آباد ہائی کورٹ سے اپیل جو ہے وہ پھر یا تو وڈرا کر لیں. اس کے لیے جو عمران خان صاحب کی اپیل تھی وہ 18 جنوری کو لگائی گئی کہ جی جو ہم نے پہلے درخواست دی تھی وہ ہم واپس لینا چاہتے ہیں، ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس نہیں چلانا چاہتے. لیکن اس کیس کے اوپر یعنی اس اپیل کے اوپر جو فیصلہ محفوظ ہوا تو وہ اس وقت کا یعنی 18 جنوری کا فیصلہ محفوظ ہوا. آج آپ اندازہ لگا لیں کہ دسمبر کا بھی مڈ ہو چلا ہے تقریباً، اور دسمبر میں آج کے روز یہ فیصلہ سنایا ہے، اور اس فیصلے میں عمران خان صاحب کی اپیل کو مسترد کر دیا گیا ہے. تو یہ ہوتا ہے تیز ترین انصاف. آپ دیکھ لیجئے، یعنی اگر آپ نے مسترد ہی کرنا تھا تو بھائی آپ فوراً اسی وقت فیصلہ سنا دیتے. اب آپ دیکھیں کہ اتنی دیر وہ فیصلہ نہیں سنایا گیا، اور اس کے نتیجے میں کیا کچھ ہو گیا کہ فوجداری کے حوالے سے پورا ٹرائل بھی ہو گیا، ادھر سے الیکشن کمیشن کا بھی پورا معاملہ وہ بھی رکا پڑا رہا، اور ڈسکوالیفیکیشن بھی ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، اور ادھر اپیل پہ فیصلہ ہی نہیں ہوا. اگر یہ اسی وقت فیصلہ ہوتا تو لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ جاتا، لاہور ہائی کورٹ کا لارجر بینچ کی فیصلہ سنتا، لیکن یہ کیس سنتا. لیکن اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو عمران خان صاحب اتنے پسند ہیں کہ وہ ان کا ہر فیصلہ خود کرنا چاہتے ہیں، ہر کیس ان کا خود سننا چاہتے ہیں، اور پھر اسے دیر تک محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، اپنے سینے سے لگا کے رکھنا چاہتے ہیں عامر فاروق صاحب. تو انہوں نے لہٰذا یہ اپیل مسترد کر دی. انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، آپ لاہور ہائی کورٹ میں اپنا کیس نہ چلائیں، میں جو ہوں میں آپ کا کیس سنوں گا. تو انہوں نے پورا سال فیصلہ محفوظ رکھا، اور پھر اس کے بعد اب یہ طے کیا کہ جی کیس میں سنوں گا. تو یہ جو معاملات ہیں اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کس نوعیت کا جو ایک احتساب ہے وہ ہو رہا ہے. تو یہ اگر آپ ان نٹ شیل دیکھیں تو آپ کو 2-3 باتیں بڑی آسانی سے سمجھ آ جاتی ہیں کہ اول تو عمران خان صاحب کی جو کوئی بھی درخواست ہے، اپیل ہے، وہ سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوتی. اگر مقرر ہو جائے تو وہ پھر جلدی اس کا ٹرائل آگے نہیں چلتا جس میں ان کو ریلیف ملنا ہو. ہاں اگر ان کو سزا ہونی ہو تو پھر بڑا سپیڈی ٹرائل ہوتا ہے، تو وہ پھر جلدی سماعتوں پہ نہیں لگتا. پھر سماعتوں پہ لگ جائے تو فیصلہ نہیں ہوتا، فیصلہ ہو جائے تو وہ محفوظ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ایسا محفوظ ہوتا ہے کہ وہ اس وقت تک محفوظ رہتا ہے جب تک کہ وہ غیر مؤثر نہیں ہو جاتا، جب تک کہ اس کا سنانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں رہ جاتا. تو یہ ایک بڑا آبویس سا پیٹرن ہے جو ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا عمران خان صاحب کے اگینسٹ نظر آ رہا ہے، اور عمران خان صاحب اس پر بار بار عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں. پھر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب بضد ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے سارے کیس خود سنیں گے، اور سب میں ان کو خوب رگڑا لگائیں گے، اور انصاف کا قتل کریں گے، اور ایسا قتل کریں گے کہ سارے اس کو دیکھیں اور وہ اتنا آبویس ہو کہ سب ہی اس پہ انگلی اٹھانے پہ مجبور ہو جائیں. تو بہرحال جی یہ ایک اب معاملہ جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے. تیسرا میں آپ کو بتا دوں کہ جی عمران خان صاحب کے اوپر ایک اور کیس ہے الیکشن کمیشن میں، جو ہے توہین الیکشن کمیشن کا کیس. توہین کی ہے جی انہوں نے اتنے بڑے بڑے شخصیات کی. آپ اندازہ لگا لیں کہ یعنی الیکشن کمیشن کے بھی اوپر اگر آپ بات کر رہے ہیں، چیف الیکشن کمشنر کو بھی اگر آپ ان کی ڈیوٹیاں یاد دلا رہے ہیں یا اگر ان پہ تنقید کر رہے ہیں تو آپ توہین کے مرتکب ہو رہے ہیں. اتنی کوئی انہوں نے بنا دی ہیں یہ ہستیاں ایسی بزرگ و برتر، یعنی آپ وقت کے وزیر اعظم کو جو مرضی کہہ لیں، آپ جو بھی یعنی بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھنے والے لوگ ہیں سوائے 2-3-4 لوگوں کے، آرمی چیف کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، چیف جسٹس کو آپ نہ کہیں جی کچھ. آج کل تو خیر کہہ سکتے ہیں کیونکہ جب سے عمر عطا بندیال صاحب کے ساتھ یہ پریکٹس شروع ہوئی ہے کہ کچھ بھی انہیں کہہ دو تو اس کے بعد سے وہ کنٹینیوس ہے سلسلہ، تو آپ انہیں بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن الیکشن کمشنر کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. تو بہرحال جی توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری صاحب پہ بھی ٹرائل ہونا ہے اور عمران خان صاحب پر بھی فرد جرم عائد ہونی ہے، دونوں پہ. اب اس سلسلے میں چونکہ عمران خان صاحب کو تو جیل سے باہر نکالنا نہیں ہے، یہ تو طے شدہ بات ہے، پہلے ہی ایک ان کا پیغام باہر آیا تو کیسے پورا آسمان لرز اٹھا ہے، تو اب مزید کیسے برداشت ہوگا. بہرحال اب قصہ مختصر یہ کہ توہین الیکشن کمیشن کی سماعت بھی جیل میں ہی ہوگی، اور اس سلسلے میں اب الیکشن کمیشن بھی
जेल में ही अपना साजो सामान उठा कर जाएगा। और वहाँ पर एक चांस है कि फवाद चौधरी साहब और इमरान खान साहब दोनों का 7 साल ट्रायल होगा, जैसे कि शाह महमूद कुरैशी का और इमरान खान साहब का साइफर में साथ साथ हो रहा है। तो फवाद चौधरी साहब वहाँ पर फिर अपने साबिक लीडर से भी मिलेंगे और देखते हैं कि क्या वहाँ से ख़बर आती है। लेकिन अभी फ़िलहाल तो ये तय तो हो गया, जो मैंने आपको पिछले व्लॉग में इशारा भी दिया था। अब इसी तरह एक इसमें मैं ऐड अप कर दूं कि फवाद चौधरी साहब पे माशाल्लाह से एक और भी FIR कट गई है और उसमें भी कोई इल्ज़ाम है कि उन्होंने रिश्वत ली है। तो फवाद चौधरी साहब भी अभी ज़ेर अताब हैं, उनसे भी मुकम्मल तौर पर जो मुक्तदर हल्के हैं वो हैप्पी नहीं है। ये तो एक इंडिकेशन बड़ा क्लियर नज़र आ रहा है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं चौथे केस के ऊपर, जो अलकादिर ट्रस्ट केस है। उस सिलसिले में आज बिल्कुल जेल में समाअत भी हुई है और उस केस में फ़िलहाल जो दलाइल थे ज़मानतों पे जारी थे वो अभी कंटिन्यू रखे गए हैं कि अभी आप मज़ीद दलाइल जारी रखेंगे और अगली पेशी डाल दी गई है। अच्छा, इसमें ये हुआ है कि आज के रोज़ अगरचे ये तयशुदा बात है कि अगर ओपन ट्रायल है तो फिर मीडिया को अलाउ किया जाए, लेकिन आज फिर अगैन मीडिया को अलाउ नहीं किया गया अंदर जाना। इसके ऊपर आज लतीफ़ खोसा साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि भाई अगर ओपन ट्रायल है तो फिर मीडिया के बगैर कैसा ओपन ट्रायल हो सकता है। तो उन्होंने कहा कि हमने इसके ऊपर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराया है कि ना सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के भी नुमाइंदे अंदर जाएं जेल में और वो जाके ये सारी कवरेज करें ट्रायल की। तो ये तो जी इमरान खान साहब के सारे केसेस की आज मैंने आपको बता दी है कि अभी तक की क्या सिचुएशन है। अब मैं आपको ये बता दूं कि दूसरी तरफ जो सुप्रीम कोर्ट है वो किस तरीके से इंसाफ जो है वो देने पर तुली हुई है। और ना सिर्फ ये कि उन्होंने जिंदों को इंसाफ देना है बल्कि वो तो मुर्दा लोगों को भी इंसाफ देने पर तुले बैठे हैं। पहले आपने देखा कि मुशर्रफ साहब का केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में और अब ये तय किया गया है कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का एक रेफरेंस दायर किया गया था सदर की जानिब से, यानी उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से, कि भाई इनका जो अदालती मर्डर हुआ था उसको करेक्ट किया जाए, उसका सारा जो है वो मामला डिग आउट किया जाए। तो उसके ऊपर जो रेफरेंस था उसके ऊपर समाअत उस वक्त के दौर में शुरू हुई थी, लेकिन फिर बीच में काफ़ी साल वो समाअत रुकी रही। अब काजी फायज ईसा साहब ने इस रेफरेंस के ऊपर भी समाअत की इंडिकेशन दे दी है और अगले हफ्ते शायद इस के ऊपर समाअत होगी। लार्जर बेंच समाअत करेगा जिसमें काजी फायज ईसा साहब इसकी सरबराही खुद करेंगे। तो अब मैं वैसे ज़ाती तौर पर समझती हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो भी केस था जिस तरह से हुआ उस पर बहुत लोग क्वेश्चंस करते हैं और ख़ुद उस वक्त के एक जो जस्टिस नसीम हसन शाह साहब वो जज थे उन्होंने इस बात को आके एडमिट भी किया था कि ये एक गलत फ़ैसला था। तो बिल्कुल गलतियाँ दुरुस्त होनी चाहिए, करेक्शन होनी चाहिए। तारीख़ में अगर किसी के साथ ज़्यादती हुई है तो वो नहीं होनी चाहिए, उससे वो बंदा वापस तो नहीं आ सकता, लेकिन जो एक उसके ऊपर रिकॉर्ड है, जो कानूनी रिकॉर्ड है, कम से कम उसकी दुरुस्ती तो हो सकती है। क्योंकि कानूनी रिकॉर्ड में तो यही लिखा गया है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब कत्ल के मुर्तकिब करार पाए हैं तो इसलिए उन्हें फांसी दी गई है। तो अब वो कातिल अगर नहीं है तो फिर उनका ये जो कलंक है ये साफ़ होना चाहिए। ये बात दुरुस्त अपनी जगह उसूली, लेकिन मैं सिर्फ इस बात पे, इस टाइमिंग पे हैरान हूँ कि जब यहाँ पर जो जिंदा लोग हैं वो इंसाफ के लिए तड़प रहे हैं, जब रोज़ इंसाफ का कत्ल हो रहा है, जब रोज़ हम देख रहे हैं कि लोग अगवा हो रहे हैं, लापता हो रहे हैं। और एतजाज अहसन साहब कल भी इस बात के ऊपर बहुत तनकीद कर रहे थे कि 14 दिन से ज़्यादा हो गए हैं लेकिन उनकी दरख्वास्त दायर नहीं हो रही, हालांकि ये तयशुदा बात थी। और ख़ुद काजी फायज ईसा साहब ने ये अपने मामला जब ये सारे सेटल किए 184(3) के, उसमें ये तयशुदा बात थी कि जो 184(3) के तहत पिटिशन्स होंगी, 184(3) आइन का वो आर्टिकल है जो कहता है कि बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतालिक है। तो अगर इसके तहत कोई पिटिशन दायर होगी तो उसको 14 दिन के अंदर समाअत के लिए फ़िक्स करना होगा। लेकिन ख़ुद अपने ही बनाए हुए उसूल की खिलाफ वर्जी करते हुए हम देख रहे हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब 2-3 ऐसी इस वक्त अपीलें पेंडिंग पड़ी हुई हैं जो कि 184(3) के तहत है, लेकिन वो इसके ऊपर समाअत नहीं कर रहे, समाअत के लिए फ़िक्स नहीं कर रहे हैं। दूसरी तरफ आप उठा रहे हैं, कभी परवेज़ मुशर्रफ साहब को इंसाफ देने चल पड़े हैं, कभी भुट्टो साहब को इंसाफ देने चल पड़े हैं। ज़रूर दें, लेकिन जो ज़िंदा लोग हैं उनके लिए पहले इंसाफ का बंदोबस्त करें, क्योंकि उनकी ज़िंदगियों पे इस पर फौरी कोई फ़र्क पड़ेगा। अगर भुट्टो साहब को आप इंसाफ दे भी देंगे अभी तो फौरी तौर पर उनकी ज़िंदगी के ऊपर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो अब ज़िंदा है नहीं है, इस दुनिया में मौजूद नहीं है। लेकिन जो लोग ज़िंदा हैं पहले उनकी दरख्वास्तें सुन लें ताकि उनकी जो ज़िंदगियाँ हैं उसमें आप कोई तब्दीली ला सकें, कोई आसानी ला सकें। अगर आपको अल्लाह ने इतने अहम मनसब पर बिठाई दिया है, लेकिन वो हम नहीं देख रहे, उसके ऊपर जब चीफ साहब ने बिल्कुल आंखें बंद कर रखी हैं और उन चीज़ों के ऊपर वो बात ही नहीं करना पसंद करते। और अब जो उन्होंने इमरान खान साहब के ख़त का जवाब दिया है
اس کے بعد تو کسی کو کوئی شک ہی نہیں رہ گیا کہ وہ ایک بالکل مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے اگینسٹ، اور وہ بالکل ان کو کوئی انٹرٹین کرنے کے موڈ میں نہیں ہے ان کی کسی بھی درخواست کو. اور جس طریقے کا انہوں نے رسپانس دیا اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے تنقید کی ہے، جو بہت سارے انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں انہوں نے بھی تنقید کیا ایون کہ ایک چیف جسٹس کو یہ سوٹ ہی نہیں کرتا کہ وہ اس طریقے سے جواب دے. اور خود جو ان کے بہت حامی رپورٹرز رہے ہیں وہ تک یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ ہم چیف جسٹس صاحب سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ وہ اگر منصب پہ بیٹھیں گے تو وہ اس قسم کا رویہ رکھیں گے جو ہم ان کا دیکھ رہے ہیں. اور تاریخ میں ان کا یہ سارا دور ایک سیاہ دور کے طور پر رہے گا کہ وہ بندہ جو ویسے تو بہت بڑی بڑی باتیں کرتا تھا، انسانی حقوق کے اوپر بڑے چیمپئن بنتا تھا، اور جب وہ خود کرسی پر آ کر بیٹھا تو کیسے پھر اس نے آنکھیں بند کر لیں ان تمام چیزوں کے اوپر، ہونے والی زیادتیوں کے اوپر. اور مورخ آپ کے بارے میں یہی لکھے گا. تو بہرحال اب اس کے اوپر تو کیا بات کی جائے. اس کے اوپر میں نے اس دن بات کی تھی کہ ارشد شریف شہید کا جو کیس ہے اس کو کیوں نہیں ٹیک اپ کیا جاتا، اس کے اوپر بھی کوئی چیف جسٹس صاحب نوٹس نہیں لیتے ہیں. اور اب آپ یہ دیکھیے کہ ارشد شریف شہید کے اوپر ایک ڈاکیومنٹری بنی ہے، کینین ٹی وی نے بنائی ہے، اور وہیں کے جو رپورٹر ہیں انہوں نے اس کو، تحقیقاتی رپورٹر ہیں انہوں نے بنائی ہے، اور انہوں نے اس چیز کو بڑا کیٹیگوریکلی واضح کیا ہے کہ ارشد شریف کا قتل کوئی حادثاتی قتل نہیں تھا، یہ باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ کی گئی ایک پلاننگ کے تحت کارروائی تھی. اور اس میں بالکل ابہام بھی ہیں اور بہت سے شکوک و شبہات ہیں، بہت سے سوال ہیں جن کو ڈگ آؤٹ نہیں کیا گیا، پروب نہیں کیا گیا کہ کیا ان کو پہلے سے کہیں اور مار کر بعد میں اس گاڑی میں وہاں پر سیٹ پر لا کر بٹھایا گیا اور اس طریقے سے پلانٹ کیا گیا کہ جیسے یہ قتل اسی گاڑی میں ہوا، اور اس کو ایک حادثے کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی. اور اس کے بعد پھر جو ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے، جو جس طرح سے وہ وہاں پہنچے، جس طرح سے فائرنگ کا واقعہ پیش ہے، یہ سب اتنے بڑے سوالات ہیں لیکن کسی نے اس کے اوپر کوئی پروب کرنے کی کوشش نہیں کی. نہ تو اس میں جو وہاں کی گورنمنٹ ہے انہوں نے کوشش کی کہ اس کا حق کا سچ کا پتہ لگایا جا سکے، اور نہ ہی پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے ایسا کوئی انیشیٹو لیا گیا. اور یہ بات اس نے اپنی رپورٹ میں بھی لکھی ہے کہ ادھر بھی سارے ایسے تھے کہ جنہوں نے کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا اس سلسلے میں کہ کسی طرح سفارتی تعلقات کو آزماتے ہوئے اس معاملے کی چھان بین کی جاتی. تو انہوں نے بڑا کلیئرلی اس بارے میں بہت سے اہم سوال اٹھا دیے. لاسٹلی جی جو پولیٹیکل میٹرز ہیں اس کے اوپر 2-3 اہم خبریں ہیں. آج نواز شریف صاحب کی چودھری شجاعت حسین سے ملاقات ہوئی ہے. اس کے اوپر ڈیٹیل میں اگلے اس پہ ویلاگ میں بھی بات کروں گی، لیکن جو نواز شریف صاحب ہیں وہ 2 دہائیوں کے بعد چودھری شجاعت کے در پہ آج پہنچے ہیں، اور آج وہ کیسے حالات میں ہیں کہ انہیں کہاں کہاں جانا پڑ رہا ہے اور کس کس کے سامنے جا کر وہ بات کر رہے ہیں کہ اپنی تعاون مانگ رہے ہیں. چودھری شجاعت نے ظاہر ان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے ہماری سیٹیں جو ہیں مختصر کی جائیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کے درمیان کیا سیٹلمنٹ ہوتی ہے. لیکن بہرحال کیا ہی سیٹلمنٹ ہو، جو خود 2 ایسے لوگ ہیں اس وقت جو خود اپنی ساکھ بچانا جن کے لیے مشکل ہے، جن کے لیے خود براہ راست عوام کو فیس کرنا مشکل ہے، الیکشن میں جانا مشکل ہے، الیکشن سے بھاگ رہے ہوں جو لوگ، تو وہ کیا کسی کے لیے ایڈجسٹمنٹ کریں گے یا کیا کسی کو دے سکتے ہیں. ابھی وہ تو ضرور یہ کہہ سکتے ہیں یقین دہانیاں کہ بھائی ٹھیک ہے، ہمیں چونکہ اشارے ہیں، ہمیں سپورٹ ہے، تو جو اس میں ہمیں حصہ ملے گا ہم آپ کے ساتھ بھی کچھ شیئر کر لیں گے. لیکن کیا ایسا ہو پائے گا، اس میں بھی بہت کچھ باقی ہے. اس پہ میں ڈیٹیل میں بات کروں گی اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.